अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, बहुत से दोस्तों की ख्वाहिश थी कि मलिक साहब आप हमेशा सियासतदानों पे बात करते हैं, लीडरों की बात करते हैं, रहनुमाओं की बात करते हैं, आपने कभी सियासी वर्कर की बात नहीं की। तो सियासी वर्कर ही जमातों के लिए कुर्बानी देते हैं, आपने उनकी कभी बात नहीं की। ये जो हालिया पकड़ दकड़ हुई जिस तरीके से सियासी कारकुनों को गिरफ़्तार किया गया, तो मैंने सोचा कि आज मैं सियासी वर्करों पर एक प्रोग्राम करूं। नाज़रीन, किसी भी सियासी जमात की जो बैक बोन होते हैं, रीढ़ की हड्डी, वो उसके सियासी वर्कर होते हैं, सियासी कारकुन होते हैं, नज़रियाती कारकुन होते हैं, जो गली मोहल्ले कूचों में पार्टी का झंडा लहराते हैं, पार्टी के नारे लगाते हैं, पार्टी के लिए मेहनत करते हैं दिन रात और पार्टी को ज़िंदा करते हैं। तो हमारी बदकिस्मती है नाज़रीन कि हमारे मुल्क में, क्योंकि हकीकी जमहूरियत नहीं है, हकीकी जमहूरियत के अंदर पॉलिटिकल वर्कर का एक बड़ा मुकाम होता है, उसको ख़ास इज़्ज़त दी जाती है। लेकिन हमारे यहाँ सियासी वर्कर्स को सिर्फ भेड़ बकरियाँ समझा जाता है और इनको अपने मफाद के लिए जलसे जुलूसों के लिए इस्तेमाल किया जाता है कि अपने गली महलों से ज़्यादा लोगों को लेकर जलसों में, रैलियों में आए और बस उनको थोड़ी थपकी दे दी, उनके साथ दो चार तस्वीर बनवा ली, वो बेचारे इतने में खुश हो जाता है। हालांकि देखा जाए तो पाकिस्तानी सियासत जब से मैंने होश संभाला है, अगर बात करूँ तो जितनी कुर्बानियाँ इन सियासतदानों के लिए सियासी वर्कर्स ने दी हैं, किसी ने नहीं दी, उनके अहल खानों ने नहीं दी, उनके रिश्तेदारों ने नहीं दी। यानी शरीफ ख़ानदान की बात अगर हम करें, भुट्टो ख़ानदान की बात करें, इवन इमरान खान की बात करें, तो इन जमातों के लिए, इन लीडरों के लिए जो सियासी वर्कर्स ने मारे खाई हैं, तशद्दुद बर्दाश्त किए हैं, अपने घरों की चादर चार दीवारी का तकद्दस पामाल करवाया है, कोड़े खाए। इवन पीपल पार्टी, जब मुझे याद है भुट्टो साहब के दौर में और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब पीपल पार्टी की उन्होंने बागडोर संभाली, तो पीपल पार्टी के वर्कर पर बहुत मुश्किल वक्त था। उनको किलों में बंद किया गया, उनके ऊपर बेपनाह तशद्दुद किया गया, कोड़े लगाए गए। ज़ियाउल हक साहब का दौर था, जनरल ज़ियाउल हक का, तो उनको तशद्दुद कर कर के अपाहज कर दिया गया। लेकिन उसके बाद भी पीपल्स पार्टी का वर्कर जो है भुट्टो को जिंदाबाद का नारा लगाता रहा, रोटी कपड़ा मकान का नारा लगाता रहा। लेकिन जब पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट में आई तो उसने अपने वर्कर्स को oblige नहीं किया। फिर वही इलेक्टेबल्स, वही जागीरदार, वही सरमायादार बेनज़ीर भुट्टो की कैबिनेट में आए और वही वज़ीर बने, वही MNA बने, वही MP बने। लेकिन पार्टी वर्कर्स को बहुत कम उनको टिकट दिए गए या उनको अहदे दिए गए। इस तरीके से शरीफ ख़ानदान के लिए भी जो सियासी वर्कर्स हैं उन्होंने बड़ी कुर्बानी दी हैं, स्पेशली जब नवाज शरीफ साहब को जलावतन किया गया और बेगम कुलसूम नवाज़ ने पार्टी की क़यादत संभाली, उस वक्त वर्कर उनके लिए निकले, उन्होंने कुर्बानियाँ दी, जेलें काटी, मारें खाईं, थानों के अंदर बंद रहे। लेकिन जब भी नून लीग गवर्नमेंट में आई है उसने पॉलिटिकल वर्कर्स को नज़रअंदाज किया, सियासी वर्कर्स को। वो बेचारे आज भी गली महलों में नवाज शरीफ जिंदाबाद के नारे लगाते फिर रहे हैं, लेकिन उनका मुआशी, उनके घरों में 2 वक्त की रोटी भी नहीं है। इसी तरीके से PTI के लोगों ने अभी ये जो हालिया कुर्बानी दी है, इससे पहले 25 मई को पिछले साल भी उन्होंने बड़ी मारें खाई, तशद्दुद उन पर हुआ, आंसू गैस के शेल खाए उन्होंने और ज़ख्मी हुए, शदीद कुछ शहीद भी हुए। लेकिन आज फिर देखें कि 9 मई के वाक़यात के बाद जिस तरीके से पूरे मुल्क से पकड़ दकड़ करके PTI के रहनुमाओं को और स्पेशली सियासी वर्कर्स को उठाया गया, उन बच्चों का सियासी मुस्तकबिल तो तबाह हुआ, उनका जो वैसे उनका रोशन मुस्तकबिल था, जो उनका आगे जाकर उन्होंने अपनी ज़िंदगी में कोई काम करने थे या कोई नौकरी करनी थी या कोई बिज़नेस करना था, वो भी उनका जो मुस्तकबिल तारीक हो गया, उनका जो कैरियर बनना था। आज जिन बच्चों पे कम उम्री में मुकदमा दर्ज हो गए, आज जिन जो बच्चे जेलों में हैं, जिनके ऊपर दहशतगर्दी के मुकदमा हैं, आर्मी एक्ट के मुकदमा हैं, उनके वालिदैन से इस वक्त जाके पूछें वो किस कर्ब से गुजर रहे हैं, किस मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं। लेकिन इमरान खान साहब को उनका अंदाज़ा नहीं है, ना ही PTI की जो टॉप लीडरशिप है उसको अंदाज़ा है। वो तो एक दिन जेल में रहे और दूसरे दिन आप बाहर आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इमरान खान साहब से और PTI से लाताल्लुकी का ऐलान कर रहे हैं। लेकिन आज भी वर्कर, पॉलिटिकल वर्कर जो इमरान खान के साथ खड़ा है। तो मैं नाज़रीन समझता हूँ कि किसी भी सियासी जमात का वर्कर है, चाहे वो नून लीग का है, पीपल्स पार्टी का है, PTI का है, जमात इस्लामी का है, TLP का है, तहरीक लब्बैक के वर्कर्स के ऊपर बहुत तशद्दुद हुआ उनकी रैलियों के दौरान, उनके धरनों के दौरान। इवन और भी जितनी दीगर जमातें हैं, जमात इस्लामी, MQM, फजल रहमान साहब, ANP, जितनी भी जमातें हैं, हमेशा जो कुर्बानी इनके लिए देते हैं वो सियासी वर्कर देते हैं, मारे वो खाते हैं, जेलें वो काटते हैं। लेकिन जब इक़्तिदार का वक्त आता है, जब कुछ खाने का वक्त आता है, उस वक्त सियासी वर्कर्स को पीछे कर दिया जाता है और मफाद परस्त टोले, वो जो कमीशन आपको ले कर देते हैं मुख्तलिफ़ कामों में, उनको आप आगे ले आते हैं। वही सरमायादार, वही जागीरदार, वही इलेक्टेबल्स आपके इर्द गिर्द आ जाते हैं और सियासी वर्कर आपको मिल भी नहीं सकता। टेलीफोन करना दूर की बात, आपसे यानी वो मुलाकात के लिए
میں نے کئی ورکرز کو جانتا ہوں جنہوں نے خط لکھے اپنے لیڈروں کو کہ میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں یا مجھے نوکری چاہیے یا میں نے اپنا علاج کروانا ہے. ان کے خطوں کے جواب تک نہیں دیے جاتے. لیکن جو ہی مشکل وقت آتا ہے پھر سیاسی ورکر یاد آ جاتے ہیں. پھر وہی تقریریں، جذباتی تقریریں کہ آپ نکلیں اپنے لیڈر کے لیے، اپنی پارٹی کے لیے. آپ ہی یعنی کیا میرے پاس تو الفاظ نہیں ہیں ناظرین، جس طریقے سے ان کو استعمال کیا جاتا ہے سیاسی ورکرز کو. اور یہ بیوقوف ہیں بیچارے. یہی اگر یہ کوئی اپنے درمیان میں سے اپنے جیسا کوئی بندہ کھڑا کریں اپنے حلقے میں، اپنے علاقوں میں، اور اپنا غریب بندہ، جس طرح بھارت میں آپ دیکھیں ایک عام عوام پارٹی جو عام آدمی پارٹی ہے وہ اس وقت دہلی کے اندر گورنمنٹ کر رہی ہے اور وہ عام لوگوں پہ مشتمل ہے. اگر یہ غریب عوام اپنے جیسوں کو منتخب کریں اور ان کو اوپر لائیں تو شاید ان کی حالت زار بدل جائے. لیکن ہم بڑی گاڑیوں والوں کو، بڑے محلوں والوں کو، بڑے عہدوں والوں کو، بڑے پیسے والوں کو، ان کو کندھوں پہ بٹھاتے ہیں، ان کے نعرے لگاتے ہیں اور وہ ہم سے ہاتھ ملانے کے بعد بھی گھر جا کے ڈیٹول سے ہاتھ صاف کرتے ہیں، دھوتے ہیں، ٹیشو سے ہاتھ صاف کرتے ہیں. لیکن ہم ان کے ساتھ ایک تصویر، ایک سیلفی لے کے اتنے خوش ہوتے ہیں کہ اس کو بڑا کروا کے اپنے گھر کے اندر کسی آنگن میں کسی جگہ لگا دیتے ہیں، کسی ڈرائنگ روم میں لگا دیتے ہیں. لوگوں کو دیکھیں جی میری نواز شریف صاحب کے ساتھ تصویر ہے، دیکھیں جی میری آصف زرداری یا بلاول بھٹو کے ساتھ تصویر ہے، عمران خان صاحب کے ساتھ تصویر ہے. لیکن آج تک ان لوگوں نے کبھی کسی، یہ جو شہید ہوتے ہیں سیاسی ورکر، کبھی میں نے سوائے ایک دو واقعات کے کبھی کسی سیاسی رہنما کو ان غریبوں کے گھر آتے نہیں دیکھا، ان کی فاتح خوانی کرتے نہیں دیکھا، ان کی مالی امداد کرتے نہیں دیکھا. یعنی دو چار واقعات پہ شاید گئے بھی ہیں یہ لیڈر، لیکن میں سمجھتا ہوں سب لیڈر مفاد پرست ہیں. غریب کا کوئی حامی و ناصر نہیں ہے. غریب جو ہے وہ آج بھی پس رہا ہے بیچارہ اور مارے کھا رہا ہے. اور اس وقت جیلیں بھری پڑی ہیں ناظرین. میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ اس وقت تھانے کے اندر حوالاتوں میں جگہ کم پڑ چکی جتنے لوگ اٹھائے گئے ہیں. تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہمیں سیاسی ورکر کو عزت دینی ہوگی، ہمیں سیاسی ورکر کا احترام کرنا ہوگا. میں پاکستان کے تمام سیاسی ورکرز جو پاکستان کی بہتری کے لیے جدوجہد کرتے ہیں، میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو ہمارے حقوق کے لیے نکلتے ہیں. اصل میں لیڈر تو صرف نعرے لگاتے ہیں نا. سڑکوں پہ ہمارے حقوق کے لیے، مہنگائی کے خلاف، پیٹرول کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے خلاف، ڈالر کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے خلاف، آٹے کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے خلاف جب بھی آواز اٹھائی ہے ان غریب سیاسی ورکرز نے اٹھائی ہے. انہوں نے ریلیاں نکالی، جلسے کیے، جلوس نکالے اور ماریں کھائی، اور انہوں نے ہی ہمیشہ لیڈ کیا. سیاسی رہنما تو تصویریں کھنچوانے کے لیے آتے ہیں، یہ تقریر کر کے وہ نکل جاتے ہیں، لیکن بعد میں ان چیزوں کا جو خمیازہ ہے وہ ان سیاسی ورکرز کو بھگتنا پڑتا ہے. تو میں پاکستان کے تمام سیاسی ورکرز سے یہی کہوں گا کہ خدا را اب آپ بھی ہوش کا ناخن لیں. آپ بھی وہ دیکھیں کہ کون سا اچھا رہنما ہے، مخلص رہنما ہے، محب وطن لیڈر ہے جو آپ کو عزت دے اور جو آپ کو آگے لائے، جو آپ کو ٹکٹس دے. آج دیکھیں 2-2 کروڑ کی ٹکٹس بک رہی ہیں. تو کسی غریب ورکر کو کوئی ٹکٹ ملی جس نے ہمارے پارٹی کے لیے کھائیں، جس نے جیلیں کاٹی کہ نہیں عمران خان صاحب کو اس کو بلائیں یا شہباز شریف صاحب بلائیں یا زرداری صاحب بلائیں کہ بھائی یہ ایم پی کی ٹکٹ آپ نے کی بڑی قربانی ہے جماعت کے لیے؟ نہیں. ٹکٹیں جب دینے کی باری آتی ہے پھر وہی پیسے کا لین دین، وہی منڈی لگ جاتی ہے نوٹوں کی، اور غریب آدمی صرف نعرے لگانے جوگا یا پوسٹر لگانے جوگا یا بینر لگانے جوگا، اس کے سوا سیاسی ورکر کا کوئی کام نہیں ہے. جب تک کام ان سے لینا ہوتا ہے لیتے ہیں، جو ہی اقتدار میں آتے ہیں تو وہ کون اور میں کون. تو ناظرین امید ہے یہ آپ کا آج کا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی اور آپ بھی سیاسی ورکرز کو احترام دینا چاہتے ہیں اور سیاسی ورکرز تک یہ پیغام پہنچانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اپنے میزبان شاہد ملک وسنال کو اجازت دیں. اللہ حافظ.